अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वडैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस। आज की इस वीडियो के अंदर जो है हमने पॉलिटिकल साइंस की चंद इंतहाई अहम नोयत की जो मुख्तलिफ टर्म्स इस्तेमाल होती हैं उनका चुनाव किया है। आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद नवाज वडैच पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, जिन टर्म्स का चुनाव किया है उनमें द फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट द शैडो कैबिनेट। शैडो कैबिनेट क्या है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द शैडो कैबिनेट? इन ए पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट ए शैडो कैबिनेट इज ए ग्रुप ऑफ एडवाइजर्स अपॉइंटेड बाय द पार्टी डेट्स नॉट इन पावर। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर जो है, जहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है, वहाँ पे शैडो कैबिनेट का तस्वर पाया जाता है। शैडो कैबिनेट क्या है? शैडो कैबिनेट बेसिकली है एक ग्रुप ऑफ एडवाइजर्स अपॉइंटेड बाय द पार्टी डेट इज़ नॉट इन पावर। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर जो पार्टी पावर में होती है डेट इज़ कॉल्ड द गवर्नमेंटल पार्टी, कैबिनेट पार्टी होती है वो। और जो पार्टी पावर में नहीं होती उसको जो है वो अपोजिशन कहा जाता है। तो गोया जो शैडो कैबिनेट होती है ये ऐसे मुख्तलिफ अरकान पार्लियामेंट पर मुश्तमिल होती है जो कि अपोजिशन से जो है जिनका तल्लुक़ होता है, और अपोजिशन उस वक्त पावर में नहीं होती। नेक्स्ट है जी, अपॉइंटेड बाय द पार्टी डेट्स नॉट इन पावर दो दे डू नॉट हैव रियल अथॉरिटी। तो जो शैडो कैबिनेट होती है, अगर जिसको कैबिनेट कहा जाता है, लेकिन उसके पास ऐसा कोई अथॉरिटी नहीं होती कि वो कोई कानून साजी कर सकते हों, पॉलिसी मेकिंग कर सकते हों, द शैडो कैबिनेट कैन समटाइम्स इन्फ्लुएंस द पॉलिसी। तो शैडो कैबिनेट का बेसिक मकसद ये होता है कि गवर्नमेंट की निगरानी करना, उसको वॉच करना, उसकी पॉलिसियों के ऊपर नज़र रखना, और हुकूमती पॉलिसियाँ जो होती हैं उसकी जो डिसीजन मेकिंग होती है उसके ऊपर जो है वो तनकीद करना, और उसका जो मनफी पहलू होता है, जो नुकसानदेह पहलू होता है, उसको अवाम के सामने जो है वो पेश करना और हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करना। बेसिकली इसका काम हुकूमत की निगरानी करना होता है, पार्लियामेंट के अंदर भी और पार्लियामेंट के बाहर भी। तो जब इलेक्शन होते हैं, जो अक्सरियती सियासी जमात होती है स्टूडेंट्स, वो हुकूमत साजी कर लेती है, वो अपनी कैबिनेट बनाती है। प्राइम मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर जो हैं उनका तल्लुक़ अक्सरियती सियासी जमात के साथ होता है। जो अपोजिशन होती है वो भी एक जो है वो कैबिनेट बनाती है, लेकिन उसकी कैबिनेट को शैडो कैबिनेट कहा जाता है, यानी मुतबादल कबीना। शैडो कैबिनेट का मतलब है मुतबादल कबीना। इसकी फ़िलासफ़ी ये है कि पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत के अंदर चूँकि ये रूल है, ये कानून है कि पार्लियामेंट जो है किसी भी वक्त जो है वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करके वज़ीर आज़म को उसकी हुकूमत से बरतरफ कर सकती है। इसके अलावा पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत के अंदर चूँकि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का तस्वर पाया जाता है, इसलिए अगर किसी भी वज़ीर के ख़िलाफ़ उसकी नाक़िस कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाए तो पूरी की पूरी कैबिनेट जो है डिज़ाल्व हो जाती है। यही वजह है कि आप देखते हैं कि जहाँ भी दुनिया में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत होता है वहाँ अपोजिशन जो है वो बड़ी मुतहर्रिक होती है, बड़ी एक्टिव होती है, और इंतखाबात के फ़ौरन बाद जो है अपोजिशन जो है वो हुकूमत की निगरानी करना शुरू कर देती है, और इस कोशिश में होती है कि हुकूमत जो है वो नाकाम हो, हुकूमत की खामियां, नाकामियां, कमज़ोरियां अवाम के सामने रखी जाएं, और उसको अवाम का एतमाद ख़त्म हो जाए और उसको हुकूमत करने का मौका मिल जाए। तो इस मकसद के पेश नज़र कि अगर उन्हें फ़र्ज़ करें हुकूमत करने का मौका मिल जाए, तो बग़ैर कोई वक़्त ज़ाया किए और बग़ैर जो है इस चीज़ के ऊपर वक़्त ज़ाया किए कि अब अगर हमें हुकूमत करने का मौका मिल गया है तो हम इससे वज़ीर आज़म कौन होगा और जो बाकी कैबिनेट कौन सी होगी, तो फिर वो पहले से ही एक कैबिनेट बना लेते हैं कि अगर उन्हें हुकूमत करने का मौका मिल गया तो फ़ौरी तौर पे जो है वो ऑफ़र को कबूल करके हुकूमत साजी कर लेंगे। तो अपोजिशन ने इस मकसद के लिए जो कैबिनेट बना रखी होती है उसको मुतबादल कबीना यानी शैडो कैबिनेट कहा जाता है। इन शॉर्ट, शैडो कैबिनेट जो है पार्लियामेंट के अंदर हिज़्ब मुखालिफ के जो अहम अरकान होते हैं उन पर मुश्तमिल एक कैबिनेट होती है जो कि अपोजिशन की तरफ से बनाई जाती है। नेक्स्ट है जी, शैडो कैबिनेट इज़ एन ऑफिशियल पार्ट ऑफ द यूनाइटेड किंगडम्स पॉलिटिकल सिस्टम। तो शैडो कैबिनेट जो है इसका तल्लुक़ पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत के साथ है, और ख़ास तौर पे जो है जो ब्रिटिश पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है उसके अंदर जो है शैडो कैबिनेट को बड़ी अहमियत हासिल होती है, और इसको ऑफिशियल स्टेटस हासिल है। यानी ये नहीं है कि अपोजिशन को अपनी मर्ज़ी से बना लेती है,
یعنی باقاعدہ طور پہ برٹش پارلیمنٹری سسٹم جو ڈیموکریٹک پارلیمنٹری سسٹم ہے یہ اس کا حصہ ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہے جو برٹش پارلیمنٹری سسٹم ہے اس میں شیڈو کیبنٹ جو ہے وہ آفیشیل ایک کیبنٹ ہوتی ہے، اور اس کو سیاسی اعتبار سے جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے، ان وچ an entire alternative cabinet is formed by the opposition party۔ تو مختصر یہ کہ جو شیڈو کیبنٹ ہوتی ہے وہ پارلیمانی نظام حکومت کے اندر اپوزیشن کی طرف سے بنائی گئی ایک کیبنٹ ہوتی ہے، اس مقصد کے لیے اگر انہیں حکومت کرنے کا کہیں موقع مل گیا تو وہ بغیر وقت ضائع کیے جو ہے فوری طور پہ جو ہے حکومت سازی کریں گے۔ آئیے نیکسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں، ہمارے پاس نیکسٹ نئی ٹرم ہے دا پیلس آف ویسٹ منسٹر یو کے۔ سیکنڈ ٹرم ہے دا پیلس آف ویسٹ منسٹر یو کے۔ دا آفیشیل نیم آف دا برٹش ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ، جو برطانوی پارلیمنٹ ہے اس کے جو ہاؤسز ہیں، جو چیمبر اس کے ہیں، یعنی وہ بلڈنگ جہاں پہ برطانوی پارلیمنٹ واقع ہے اس کو جو ہے دا پیلس آف ویسٹ منسٹر یو کے کہا جاتا ہے۔ تو ویسٹ منسٹر یو کے کا مطلب ہے وہ عمارت جہاں پہ برٹش پارلیمنٹ کے دونوں ہاؤسز یعنی ہاؤس آف کامنز اور ہاؤس آف لارڈس ہے ان کی چیمبر واقع ہیں۔ اٹس فل نیم از ان دا نیو پیلس آف ویسٹ منسٹر۔ تو اس کا جو ریسنٹلی نام ہے وہ ہے نیو پیلس آف ویسٹ منسٹر، سنس اٹ واز بلٹ آفٹر دا اولڈ پیلس آف ویسٹ منسٹر واز ڈسٹرائڈ ان اے فائر ان 1834۔ تو 1834 کے اندر جو ہے جو ایکچولی جو ویسٹ منسٹر پیلس تھا جس کو اولڈ ویسٹ منسٹر پیلس کا نام دیا گیا، تو 1838 کے اندر جو ہے جب اس کو آگ لگنے کی وجہ سے وہ جو ہے اس کی بلڈنگ جو تھی وہ جل گئی تھی اور وہ استعمال کے قابل نہیں ہوئی تھی، تو پھر ایک نیا ویسٹ منسٹر محل بنایا گیا تھا جہاں پہ آج برٹش پارلیمنٹ کے دونوں ہاؤس واقع ہیں، اس لیے اس کو نیو پیلس آف ویسٹ منسٹر یو کے کہا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ used to meet in the old palace, which was the first built war for Edward of Confessor in the 11th century. The Palace of Westminster was made a World Heritage Site in 1987۔ تو جو ایکچول جو ریئل ویسٹ منسٹر پیلس تھا اس کو چونکہ 1834 کے اندر جو ہے آگ لگنے کی وجہ سے وہ ضائع ہو گیا تھا، اس کی جگہ کے پھر ایک نیا پیلس بنایا گیا جس کو نیو پیلس آف ویسٹ منسٹر کا نام دیا گیا، جہاں پہ برٹش پارلیمنٹ کے دونوں ہاؤسز واقع ہیں۔ اور یہ پیلس جو تھا یہ ایڈورڈ دا کنفیسر کے لیے جو ہے وہ خصوصی طور پہ تعمیر کیا گیا تھا، ان دا 11th century 11ویں سینچری کے اندر جو ہے یہ تعمیر کیا گیا تھا۔ دا پیلس آف ویسٹ منسٹر واز میڈ اے ورلڈ ہیریٹیج، اور اس کو 1987 کے اندر جو ہے یہ اس بلڈنگ کو جو ہے پیلس آف ویسٹ منسٹر کو جو ہے ورلڈ ہیریٹیج کا درجہ جو ہے وہ دیا گیا ہے، اس کو عالمی تاریخی عمارتوں کے اندر جو ہے وہ شامل کیا گیا ہے۔ مختصر طور پہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دا پیلس آف ویسٹ منسٹر کیا ہے، برٹش پارلیمنٹ کی جو جہاں پہ دونوں ہاؤسز واقع ہیں اس کو جو ہے اس عمارت کو جو ہے پیلس آف ویسٹ منسٹر کہا جاتا ہے۔ نمبر 3 ہمارے پاس ہیڈنگ ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی اور کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی، یعنی وزراء کی اجتماعی ذمہ داری، کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ جو کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی ہے یہ اس ٹرم کا تعلق بھی ہے برٹش پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے ساتھ ہے۔ تو جہاں بھی دنیا میں پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہوتا ہے یا منسٹیریل فارم آف گورنمنٹ ہوتا ہے یا اس کو رسپانسیبل اور آنسریبل فارم آف گورنمنٹ کہا جاتا ہے، یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے مختلف نام ہیں، تو وہاں پہ جو ہے جو کیبنٹ ہوتی ہے اس کے اوپر کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے وہ عائد ہوتی ہے۔ کولیکٹیو رسپانسبلٹی کیا ہے؟ کنونشن ان پارلیمنٹری سسٹم دیٹ members of the cabinet must publicly support all governmental decisions made in cabinet۔ تو کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی کیا ہے؟ کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی جو ہے ایک برٹش پارلیمنٹری سسٹم کے اندر یہ ایک رواج ہے، ایک روایت ہے جس کے مطابق جو ہے جتنے بھی کیبنٹ کے جو ممبرس ہوتے ہیں انہیں جو ہے وہ لازمی طور پہ جو ہے انہیں گورنمنٹ کی پالیسیوں کے سپورٹ کرنا ہوتا ہے،
वो किसी भी गवर्नमेंटल पॉलिसी से डिसएग्री नहीं कर सकते। ख़ास तौर पे पब्लिकली जो है जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना दी है पब्लिकली जो है उसके अगेंस्ट कोई बयान जारी नहीं करेंगे। ये पार्टी डिसिप्लिन का भी तकाजा है और ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का भी तकाजा है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत पार्टी ने जो पॉलिसी बना दी है, जो फैसला कर दिया है, तमाम जो पार्टी के जो मेंबर्स होते हैं उन सब को जो है उस पॉलिसी की हाँ में हाँ मिलाना पड़ती है। कोई भी जो पार्टी का जो मेंबर है या जो मिनिस्टर है वो उस बेसिक पॉलिसी से डिसएग्री नहीं कर सकता। अगर वो डिसएग्री करता है तो वो उसको वजारत के ओहदे से जो है वो अलहदा होना पड़ेगा। दोबारा देखिएगा, कन्वेंशन इन पार्लियामेंट्री सिस्टम डेट मेंबर्स ऑफ द कैबिनेट मस्ट पब्लिकली सपोर्ट द गवर्नमेंटल डिसीजंस मेड इन कैबिनेट। तो कैबिनेट के अंदर जितने भी डिसीजन हो जाएंगे सब लोगों को जो है बाद में पब्लिकली जो है उनको सपोर्ट करना पड़ता है और ये पार्टी डिसिप्लिन का भी तकाजा है। और इसके अलावा क्या है, इवन इफ दे डू नॉट प्राइवेटली एग्री विद देम। हो सकता है कि कोई मिनिस्टर जो है वो उस पार्टी पॉलिसी से इत्तेफाक ना करता हो, ज़ाती तौर पे उसको नापसंद करता हो, लेकिन वो अपनी ज़ाती पसंद और नापसंद को जो है उसको दफन करना पड़ता है, उसको एक तरफ रखना पड़ता है और पार्टी पॉलिसी के मुताबिक जो है उसको अपनी राय का इजहार करना पड़ता है। तो पार्टी डिसिप्लिन जो है, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसमें पार्टी डिसिप्लिन इतना सख्त है कि कोई भी शख्स जो है वो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ अपनी जो पर्सनल ओपिनियन होती है उसका इजहार नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पाई जाती है। नेक्स्ट है जी, दिस सपोर्ट इंक्लूड्स वोटिंग फॉर द गवर्नमेंट इन लेजिस्लेचर। और पार्टी पॉलिसी जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसका एक तकाज़ा ये भी है कि जब भी जो है पार्लियामेंट के अंदर जो है किसी भी मामले के ऊपर वोटिंग हो रही होगी तो तमाम जो अरकान पार्लियामेंट होंगे उस पार्टी के जितने भी अरकान होंगे वो पार्टी पॉलिसी के मुताबिक जो है ईवान के अंदर जो है वो अपना वोट कास्ट करेंगे। कोई भी मेंबर जो है वो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ जो है वो अपना वोट जो है वो कास्ट नहीं कर सकता। तो ये पार्टी डिसिप्लिन का भी तकाज़ा है और पार्टी पॉलिसी का भी तकाज़ा है कि पार्लिमानी निज़ाम के अंदर तमाम वज़रा जो हैं वो पार्टी पॉलिसी के मुताबिक जो है वो फ़ैसला करेंगे। इसलिए इसके अलावा इस जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें ये भी चीज़ पाई जाती है कि तमाम वज़रा जो हैं वो कलेक्टिवली जो है वो पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होते हैं। और पार्लियामेंट जो है अगर किसी एक वज़ीर के ख़िलाफ़ या वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ मोशन नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर देती है, तहरीक अदम एतमाद पास कर देती है, तो उसके नतीजे में तमाम वज़रा को जो है वो बरतरफ होना पड़ता है। वज़ीर आज़म अगर रिज़ाइन दे दे फिर भी तमाम वज़रा बरतरफ हो जाएंगे। वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो जाए तमाम वज़रा बरतरफ हो जाएंगे। और अगर किसी एक वज़ीर के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाए फिर भी तमाम वज़रा बरतरफ हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी पाई जाती है। इसीलिए कहा जाता है इन द पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑल द मिनिस्टर्स सिंक एंड फ्लोट टुगेदर। पार्लिमानी निज़ाम में तमाम वज़रा जो होते हैं इकट्ठे तैरते हैं, इकट्ठे डूबते हैं, यानी अच्छे काम का क्रेडिट सबको मिलता है और बुरे काम की सज़ा भी जो है वो सबको मिलती है। तो तमाम फैसले जो हैं वो कलेक्टिवली किए जाते हैं और वो कलेक्टिवली जो है तमाम वज़रा जो होते हैं, मिनिस्टर जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जी आइए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मैक्स। मैक क्या है? इट रिप्रेजेंट्स द अथॉरिटी ऑफ द स्पीकर इन द हाउस। जो ईवान का स्पीकर होता है, मसलन हाउस ऑफ कॉमन का स्पीकर है या पाकिस्तान के अंदर नेशनल असम्बली है, इंडिया के अंदर लोक सभा है या कोई प्रोविंशियल असम्बली होती है, तो जो स्पीकर होता है जो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है असम्बली का, उसके पास एक मैक होता है, यानी एक आप यूँ कह रहे हैं कि एक स्टिक होती है, एक राठ नुमा का एक डंडा होता है जो कि उसकी अथॉरिटी, उसकी पावर की जो है नुमाइंदगी करता है। इट रिप्रेजेंट्स द अथॉरिटी। जी तो इट रिप्रेजेंट्स द अथॉरिटी ऑफ द स्पीकर इन द हाउस। इट इज़ कैरीड इन द चैम्बर बाय द, एक मिनट जी दोबारा इसको देखते हैं। हाँ, इट रिप्रेजेंट्स द अथॉरिटी ऑफ द स्पीकर इन द हाउस। तो ये हाउस के अंदर जो है स्पीकर की अथॉरिटी और स्पीकर की पावर को की नुमाइंदगी करता है। इट इज़ कैरीड इनटू द हाउस बाय द मैक बैरियर व्हेन द पार्लियामेंट मीट्स। जब पार्लियामेंट का इजलास होता है तो एक ऑफिसर जो है, जो सार्जेंट एट आर्म्स कहा जा सकता है, उसको एक ऑफिसर जो है
वो जो मैक है उसको लेकर जो है वो स्पीकर के पास आता है और स्पीकर जो है उसको अपने मेज़ के ऊपर एक साइड पे रख देता है और वो उसकी ताकत की अलामत होता है और उसी ताकत के ज़ोर पे जो है या उसी ताकत की मदद से जो है वो पार्लियामेंट के इजलास के जो है वो प्रिजाइड करता है। और नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो का मतलब जो है ये अमेरिकन जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है उसके साथ है और ये अमेरिकन प्रेसिडेंट की एक खुसूसी अथॉरिटी है जिसकी मदद से वो किसी भी कानून को मंजूर करने या ना करने का फैसला करता है। क्या है? इट अकर्स व्हेन कांग्रेस क्या है जी? कांग्रेस जो है जो अमेरिकन लेजिस्लेचर है उसका नाम है कांग्रेस, जो कि बाई कैमरल है और उसमें जो लोअर हाउस है दैट इज़ कॉल्ड हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और अमेरिकन कांग्रेस का जो अपर हाउस है उसको जो है सेनेट कहा जाता है। तो कांग्रेस क्या है? द लेजिस्लेचर ऑफ अमेरिका। तो अमेरिकन लेजिस्लेचर का नाम कांग्रेस है जो कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट पर मुश्तमिल है। एडजर्न्स ड्यूरिंग द 10 days पीरियड। होता क्या है जी? ये कानून साजी के दौरान ये जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट इस अथॉरिटी का इस्तेमाल करता है। जब भी अमेरिकन कांग्रेस के सामने जो है कानून साजी के लिए कोई मसवदा पेश होता है तो अमेरिकन सदर पहले वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के अंदर उसकी मंजूरी होती है, वहाँ से मंजूरी हासिल करने के बाद वो सेनेट में चला जाएगा। सेनेट से मंजूरी करने के बाद जो है वो हतमी दस्तखतों के लिए फाइनल जो असेंट है उसके लिए उसको प्रेसिडेंट के सामने पेश कर दिया जाता है। अब प्रेसिडेंट के पास जो है एक पावर ये है कि जैसे ही मसवदा उसके पास आएगा प्रेसिडेंट उसके ऊपर साइन कर देगा और प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के बाद मसवदा कानून बन जाता है। उसके पास दूसरी पावर है कि वो उसको रिजेक्ट कर देता है, यानी अमेरिकन सदर है वो मसवदे को रिजेक्ट कर देगा। जब मसवदे को वो रिजेक्ट कर देगा तो मसवदा वापस कांग्रेस के पास आएगा और अगर कांग्रेस जो है उसकी दोबारा मंजूरी दे देती है तो फिर सदर के दस्तखतों के बगैर ही मसवदा जो है कानून बन जाता है। तीसरी पोजीशन जो है ये है जो बड़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इस टर्म के साथ उसका तल्लक है, वो ये है कि कांग्रेस के दोनों ईवानों से जब कोई बिल मंजूर होकर प्रेसिडेंट के पास आता है तो प्रेसिडेंट जो है ना तो उसके ऊपर दस्तखत करता है, यानी ना तो उसको एक्सेप्ट करता है, ना तो उसको असेंट करता है और ना ही उसको रिजेक्ट करता है, यानी ना तो उसने उसकी मंजूरी की ना ही उसको मुस्तरद किया। मसवदा प्रेसिडेंट की टेबल पे पड़ा रहता है। अगर मसवदे को प्रेसिडेंट के पास पड़े हुए 10 दिन गुजर जाएं और कांग्रेस का वो इजलास जिसने उस बिल की मंजूरी दी होती है, उस मसवदे की मंजूरी दी होती है और अगर 10 दिन के बाद वो उस दौरान इजलास ख़त्म हो जाए तो क्या हो जाएगा? मसवदा खुद ब खुद वीटो हो जाएगा, मसवदा मुस्तरद हो जाएगा। अमेरिकन प्रेसिडेंट के इस अख्तियार को पॉकेट वीटो कहते हैं। अमेरिकन सदर के इस अख्तियार को पॉकेट वीटो कहते हैं। अब चौथी कंडीशन भी मैं आपको बता देता हूँ। चौथी कंडीशन ये है कि अमेरिका के कांग्रेस के दोनों ईवानों ने किसी मसवदे की मंजूरी दे दी और मसवदा सदर के पास आ जाता है। अब सदर जो है उसके ऊपर ना तो उसको जो है सिग्नेचर करके उसकी एक्सेप्टेंस देता है और ना ही उसको रिजेक्ट करके जो है वापस भेजता है। मसवदा प्रेसिडेंट के पास पड़ा रहा, 10 दिन गुजर गए और उस 10 दिन के अंदर अमेरिकन कांग्रेस का वो इजलास भी कंटिन्यू रहा, यानी इजलास जो है वो मुलतवी नहीं हुआ, इजलास जारी रहा। अगर इजलास 10 दिन तक जारी रहा हो और सदर ने उसके ऊपर दस्तखत ना किए हों तो फिर सदर के दस्तखतों के बगैर ही मसवदा कानून बन जाता है। उसमें वो सस्पेंसिव वीटो उसको कहेंगे, उसमें सदर सिर्फ तखीरी हरबे इस्तेमाल करता है, लेकिन अगर इजलास ख़त्म हो जाए 10 दिन के अंदर है तो फिर मसवदा भी वीटो हो जाएगा। अमेरिकन सदर के इस अख्तियार को पॉकेट वीटो कहा जाता है। अब इसको स्टेटमेंट्स को मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इट अकर्स व्हेन कांग्रेस adjourns during the 10 days period. The president cannot return the bill to Congress. The president's decision not to sign the legislature is a pocket veto. यानी अमेरिकन प्रेसिडेंट की तरफ से दस्तखत ना करने का अख्तियार जो है वो पॉकेट वीटो कहलाता है। एंड कांग्रेस डज नॉट हैव द अपॉर्चुनिटी टू ओवरराइड, और कांग्रेस जो है उसको जो है वो मुस्तरद नहीं कर सकती। तो इस तरह जो है अमेरिकन सदर जो है पॉकेट वीटो इस्तेमाल कर सकता है। नेक्स्ट है जी सेपरेशन ऑफ पावर्स। सेपरेशन ऑफ पावर्स जो है ये बेसिकली एक थ्योरी है जो कि फ्रेंच फ़िलासफ़र
مانٹیسکو نے پیش کی تھی. مانٹیسکو کی بک کا نام ہے دا اسپرٹ آف لاس، جس کے اندر جو ہے مانٹیسکو نے یہ تھیوری پیش کی تھی، تھیوری آف سپریشن آف پاورز. اور اس کا سیکنڈ پارٹ ہے تھیوری آف چیکس اینڈ بیلنسز. تو آگے جانتے ہیں کہ واٹ از دا میننگ آف دا سپریشن آف پاورز. سپریشن آف پاورز مینس دا ڈویژن آف گورنمنٹل اتھارٹی انٹو 3 برانچز آف دا گورنمنٹ. کون کون سی برانچز ہیں جی؟ وہ ہے لیجسلیچر، وہ ہے ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشری. سپریشن آف پاور یہ ہے کہ جو گورنمنٹل اتھارٹی ہیں، جو گورنمنٹ پاورز ہوتی ہیں، جن کو استعمال کر کے حکومت کی جاتی ہے، یا جن کو استعمال کر کے لا میکنگ کی جاتی ہے، لا انفورسمنٹس کی جاتی ہے، جسٹس پرووائڈ کیا جاتا ہے. تو یہ جو اختیارات ہیں، اگر ان تینوں اختیارات کو، یعنی قانون بنانے، قانون نافذ کرنے اور انصاف کرنے کے اختیارات کو لیجسلیچر، ایگزیکٹو اور جوڈیشری کے درمیان تقسیم کر دیا جائے، ان کو الگ الگ کر دیا جائے، اور ہر ادارہ اپنے اپنے فریض ہی سر انجام دے، تو اس کو سپریشن آف پاورز کہا جاتا ہے. دوبارہ اس کو دیکھیے گا، سپریشن آف پاورز. جی اسٹوڈینٹس، ایک منٹ اس کا کلر جو ہے تھوڑا سا چینج کرتے ہیں. جی، سپریشن آف پاورز مینس دا ڈویژن آف گورنمنٹل اتھارٹی انٹو 3 برانچز آف دا گورنمنٹ. کون سی برانچز ہیں وہ؟ لیجسلیچر، ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشری. لیجسلیٹو، ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشری کے درمیان اگر حکومت کرنے کی پاورز اتھارٹی کو تقسیم کر دیا جائے، تو قانون سازی کے تمام پاورز لیجسلیچر کے سپرد کر دیے جائیں، لا انفورسمنٹ کی پاورز جو ہے وہ ایگزیکٹو کو دے دی جائیں، اور جو انصاف کرنے کے جو پاورز ہیں وہ جوڈیشری کو دے دی جائیں، تو اس کو سپریشن آف پاور کہا جاتا ہے. اور یہ تھیوری مانٹیسکو نے پیش کی تھی. ایچ ود اسپیسیفائڈ ڈیوٹیز آن وچ نیدر دا ادر برانچز آف دا انکروچ. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اختیارات کی تقسیم اس طرح کی جاتی ہے کہ کوئی بھی دوسرا ادارہ جو ہے، کوئی بھی دوسری برانچ آف دا گورنمنٹ جو ہے، وہ اس میں انکروچمنٹ نہیں کر سکتی، مداخلت نہیں کر سکتی، اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتی. قانون کیا ہونا چاہیے، اس بات کا فیصلہ امریکن کانگریس کرتی ہے. جو ایگزیکٹو پاورز ہیں، ان کا استعمال کیسے کرنا ہے، یہ تمام اختیارات امریکن پریزیڈنٹ کے پاس ہیں. انصاف کیا ہے، یہ تمام اختیارات امریکن سپریم کورٹ کے پاس ہیں یا امریکن جوڈیشری کے پاس ہیں. اور جب بھی ان میں سے کوئی بھی ادارہ اپنی پاورز کو استعمال کر رہا ہوتا ہے، تو دوسرا ادارہ اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتا. اس اختیارات کی اس تقسیم کو جو ہے مانٹیسکو نے سپریشن آف پاور کہا ہے. اور یاد رکھنے والی بات اس میں یہ ہے کہ جو امریکن پریزیڈنشیل سسٹم ہے، اس کی بنیاد اسی سپریشن آف پاور کے اوپر رکھی گئی ہے، اور اس کو امریکن پریزیڈنشیل سسٹم کی اسپرٹ کہا جاتا ہے، اس کی روح کہا جاتا ہے. تو امریکن جو پولیٹیکل سسٹم ہے، امریکن جو پریزیڈنشیل سسٹم ہے، اس کی پوری عمارت جو ہے وہ سپریشن آف پاورز کی تھیوری کے اوپر جو ہے وہ قائم ہے. اور آئیے نیکسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں. جی ہمارے پاس نیکسٹ پوائنٹ ہے مونسٹ تھیوری. مونسٹ تھیوری جو ہے، اس کا تعلق ساورینٹی کے ساتھ ہے. جب آپ ساورینٹی کا چیپٹر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ یہ ٹرم جو ہے استعمال ہوتی ہے. مونسٹ، مونو کہتے ہیں ون کو، مونسٹ ایک، وحدت پسند یعنی ایک پسندی. تو مونسٹ تھیوری مونسٹ تھیوری ویو asserts that the state is the supreme social institution and has a unique place in comparison to the other institutions and organizations. تو جو مونسٹ تھیوری ہے، جو مونسٹ تھیوری کے فالوورس ہیں، جس میں تھامس ہابس کا نام ہے اور روسو کا نام ہے، اس کے علاوہ جین بودین کا نام ہے، جان آسٹن کا نام ہے، یہ تمام جو پلیٹو اور ایرسٹاٹل بھی اسی کو فالوور ہیں. تو یہ تمام لوگ جو ہیں وہ مونسٹ کہلاتے ہیں. ان کے نزدیک ریاست جو ہے وہ اکیلے ہی ساورن ہوتی ہے، ریاست ہی ساورینٹی کی مالک ہوتی ہے. جو سپریم پاور آف دا اسٹیٹ ہے، جس کو ساورینٹی کہا جاتا ہے، تو وہ جو ہے وہ اس کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا، اور ریاست اکیلے ہی ساورن پوزیشن کی جو ہے وہ، یا ساورن حیثیت کی جو ہے وہ مالک ہوتی ہے. اور اسٹیٹ کے علاوہ جو ہے ریاست کے اندر جو مختلف انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، ان میں سے کسی کو بھی ساورینٹی حاصل نہیں ہوتی. تو سیاسی مفکرین کا وہ گروہ جن کے مطابق جو ریاست کی جو ساورینٹی ہوتی ہے وہ ناقابل تقسیم ہوتی ہے، وہ ابسولوٹ ہوتی ہے، وہ کمپریہنسو ہوتی ہے، انڈیویزیبل ہوتی ہے، اس اسکول آف تھاٹ کو مونسٹ اسکول آف تھاٹ کہا جاتا ہے. اور سیاسی مفکرین کا وہ گروہ جس کے مطابق ساورینٹی کو تقسیم کیا جا سکتا ہے مختلف ایسوسیشن کے اندر،
ان کو پلورلسٹ کہا جاتا ہے. نیکسٹ ہماری ٹرم بھی یہ ہے. امید ہے آپ یہ تھیوری آف مونسٹ سمجھ چکے ہوں گے. اور آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں پلورلزم. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یاد رکھیے گا کہ پلورلزم جو ہے یہ مونسٹ تھیوری کا اپوزٹ ہے, یہ اس کا دوسرا پہلو ہے. تو ان ڈیموکریسی the widespread distribution of political power and influence with the state and civil society. تو جو پلورلزم ہے یہ بیسیکلی جو ہے وہ ڈیموکریسی کو سپورٹ کرتا ہے, یا انڈیویجولس کے رائٹس کو سپورٹ کرتا ہے, یا مختلف ایسوسیشنز جو ریاست کے اندر قائم ہوتی ہیں یہ ان کا جو دائرہ کار ہے اس کو انہینس کرنا چاہتا ہے, اس کو جو ہے وہ زیادہ پاور دینا چاہتا ہے. تو مونسٹ تھیوری کیا ہے, ایک تو اس کا تعلق ڈیموکریٹک سسٹم کے ساتھ ہے, اور یہ انڈیویجولزم کے ساتھ جو ہے اس کی بہت ساری جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ فیچرز ملتے ہیں. وائڈ اسپریڈ ڈسٹریبیوشن آف پولیٹیکل پاور, ڈسٹریبیوشن آف پولیٹیکل پاور ہے یہ, جی. تو جو پلورلزم ہے اس کا فیچر کیا ہے, ڈسٹریبیوشن آف پولیٹیکل پاور. جو پولیٹیکل پاور ہے یعنی جو ساورینٹی ہے اس کو مختلف ایسوسیشن کے اندر جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کر دیا جائے یا وہ تقسیم کر دیا جائے. اینڈ انفلوئنس دا اسٹیٹ اینڈ سول سوسائٹی, اور یہ اسٹیٹ کو انفلوئنس کر رہا ہوتا ہے, یعنی ریاست جو ہے اس کے اوپر یہ اثر انداز ہوتے ہیں یہ جو مختلف ایسوسیشنز ہوتی ہیں. تو انڈیویجولسٹ اینڈ گروپس کین express different points of view freely, independently and effectively in order to influence the public opinion and decisions of the government. تو جو پلورلسٹ ہیں جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ انڈیویجولسٹ ہیں اور یہ لبرل ہیں اور یہ بیسیکلی ڈیموکریٹک ہوتے ہیں. جو پلورلسٹ ہیں, پلورلسٹ, انڈیویجولسٹ اور جو لبرلسٹ ہیں اور جو ڈیموکریٹک ویلیوز کے جو سپورٹرز ہیں, تو ان کے جو فیچرز ہیں ان تھیریز کے وہ آپس میں بہت زیادہ جو ہے مطابقت رکھتے ہیں. یہ انڈیویجولس کو زیادہ سے زیادہ رائٹس دینا چاہتے ہیں, مختلف ایسوسیشن کو زیادہ سے زیادہ رائٹس دینا چاہتے ہیں, اور ان کے مطابق ریاست کی جو ساورینٹی ہے اس کو تمام ایسوسیشن کے اندر تقسیم کر دینا چاہیے. ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جس طرح ریاست کو اپنے فرائض سر انجام دینے کے لیے اتھارٹی کی ضرورت ہے, ساورینٹی کی ضرورت ہے, اس طرح جو دیگر ایسوسیشنز ہوتی ہیں اسٹیٹ کے اندر انہیں بھی اپنی ڈیوٹیز کو پرفارم کرنے کے لیے جو ہے وہ اتھارٹی کی ضرورت ہوتی ہے. تو لہٰذا ساورینٹی کو ان تمام انسٹیٹیوشنز کے درمیان جو ہے وہ تقسیم کر دینا چاہیے. تو یہ ریاست کو کوئی ایسا کوئی سپریم ادارہ تصور نہیں کرتے, بلکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ریاست جو ایک لازمی برائی ہے جس کو مجبوراً جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس طرح جو ہے یہ ریاست کو اس کے دائرہ کار کو منیمائز کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے مقابلے میں جو انڈیویجول ہے اس کو جو ہے اس کے دائرہ کار کو یہ بڑھانا چاہتے ہیں, اس کے اثر و رسوخ کو بڑھانا چاہتے ہیں, اس کو زیادہ سے زیادہ رائٹس دینا چاہتے ہیں, اور ریاست کو جو ہے وہ یہ اس کی اتھارٹی کو جو ہے وہ کم کرنا چاہتے ہیں. اور دیکھتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ کیا ہے. جی نیکسٹ پوائنٹ ہے ڈیجور ساورینٹی. ساورینٹی کی مختلف اقسام ہیں, اس میں ایک ڈیفیکٹو ساورینٹی ہوتی ہے, ایک ڈیجور ساورینٹی ہوتی ہے. تو اس ویڈیو کے اندر ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ واٹ از دا میننگ آف ڈیجور ساورینٹی. ڈیجور ساورینٹی از ڈیفائنڈ ایز ہیونگ انڈیپینڈنٹ لیگل رول اوور ونس کنٹری. ڈیجورے کا مطلب ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو دا لا, اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن, لیگل پوزیشن. تو جو چیز لیگل ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشنل ہوتی ہے, لافل ہوتی ہے, اس کو ڈیجورے کہا جاتا ہے. تو ان شارٹ ڈیجورے مینس اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لیگل. تو قانونی طریقے سے جو ہے کسی بھی ریاست کے اندر حکومت حاصل کرنا, حکومت قائم کرنا, اس کو ڈیجورے کہا جاتا ہے. تو جو ریاست کے اندر قانونی حکومت ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہوتی ہے, لیگل گورنمنٹ جو ہوتی ہے, اس کو ڈیجورے گورنمنٹ کہا جاتا ہے. تو کیا ہے, ڈیفائنس ایز ہیونگ انڈیپینڈنٹ لیگل رول اوور ونس اون کنٹری. تو کسی بھی ریاست کے اندر قانونی اقتدار حاصل کرنا ڈیجور ساورینٹی ہوتا ہے. دس از گورنمنٹس بلیف دیٹ دے ہیو دا رائٹ ٹو کنٹرول دیئر اون ٹیریٹری, ملٹری اینڈ فنانس اینڈ پیپل. تو
جو ڈیجورے گورنمنٹ ہوتی ہے چونکہ اس کو قانونی طریقے سے جو ہے اس نے اقتدار حاصل کیا ہوتا ہے، حکومت حاصل کی ہوتی ہے، تو وہ سمجھتی ہے کہ اس ریاست کا جو علاقہ ہے، اس کی جو ملٹری ہے، اس کی جو فنانس ہے اور اس کے لوگوں کے اوپر جو ہے اس کا مکمل کنٹرول ہونا چاہیے، اور قانونی طریقے سے جو ہے وہ تمام فرائض جو ہے وہ سر انجام دیتی ہے۔ تو گویا جو ادارہ یا جو پارٹی قانونی طریقے سے ساورینٹی حاصل کرتی ہے، جو ریاست کا جو قانونی طریقہ کار ہوتا ہے، وہ اس کو ڈیجورے ساورینٹی کہا جاتا ہے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ ہے جی، نیکسٹ کا اسی کے ساتھ تعلق ہے، ڈیجورے ساورینٹی از بیسڈ آن لا۔ یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ لا کے اوپر بیس کرتی ہے، اینڈ ڈیجورے ساورینٹی ہیز دا لیگل رائٹ ٹو ایشو آرڈرس اینڈ گیٹ دیم اوبیڈ۔ تو جو لیگل ساورینٹی ہوتی ہے اس کو یہ رائٹ حاصل ہوتا ہے کہ وہ جو ہے آرڈرس ایشو کر سکتی ہے، اور افراد جو ہوتے ہیں، جو انڈیویجولس ہوتے ہیں، وہ ان کے اوپر عمل کرنے کے پابند ہوتے ہیں، کیونکہ اس کے احکامات قانونی احکامات ہوتے ہیں۔ تو ڈیجورے ساورینٹی کے مقابلے میں جو دوسرا کنسیپٹ ہے وہ ہے ڈیفیکٹو ساورینٹی۔ ڈیفیکٹو ہوتا ہے، ڈیفیکٹو مینس ان فیکٹ، ان ریالٹی، جو ریالٹی میں ہو، یعنی اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل ہے یا نہیں ہے، تو جو چیز اسٹیبلشڈ ہو جائے، جس کا حکم ماننا پڑ جائے، چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل ہو یا کانسٹیٹیوشنل نہ ہو، لیگل ہو یا انلیگل ہو، لیکن وہ اسٹیبلش ہو چکی ہے اور لوگ اس کی بات ماننے کے پابند ہو گئے ہیں، تو ایسی ساورینٹی کو جو ہے وہ ڈیفیکٹو ساورینٹی کہا جاتا ہے۔ اور ڈیفیکٹو کا مطلب ہے ان ریئل اور ان فیکٹ۔ It refers to the independence of the state of our political entity. It means that independence exists not only in law but in fact as well. یہاں اس کا مفہوم ذرا اور سینس میں دیا گیا ہے، لیکن ہم پچھلے کے ساتھ جوڑ کے آپ کو اگزامپل کے ساتھ میں واضح کر دیتا ہوں کہ ڈیفیکٹو ساورینٹی اور ڈیجورے ساورینٹی جو ہے، اس کی سچویشن تب پیدا ہوتی ہے جب کسی ملک کے اندر جو ہے ملٹری کو ہوتا ہے، فوج اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیتی ہے، یا کوئی انقلاب کامیاب ہو جاتا ہے، اور جب انقلابی حکومت قائم ہو جاتی ہے یا فوج اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیتی ہے، تو اس وقت جو قبضہ کرنے والا ہوتا ہے اس کو ڈیفیکٹو ساورینٹی کہا جاتا ہے، یا اس کو ڈیفیکٹو ساورینٹی حاصل ہو جاتی ہے، کیونکہ اس نے طاقت کے زور پہ اپنی بات کو منوا لیا ہے، چاہے وہ انلیگل ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ وقتی طور پہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ اس کے حکم کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ طاقت کے زور پہ لوگوں سے اپنی بات منوا لیتا ہے، تو ان فیکٹ اس کی ساورینٹی اسٹیبلش ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس وقت ریاست کا کانسٹیٹیوشن اسٹڈی کرتے ہیں، لیگل پوزیشن دیکھتے ہیں، تو لیگل پوزیشن کے مطابق جس کی حکومت کے اوپر قبضہ کیا جاتا ہے وہ اس کی پوزیشن لیگل ہوتی ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ ڈیجورے ساورینٹی کہا جائے گا، اور قبضہ کرنے والے کو ڈیفیکٹو ساورینٹی کہا جائے گا۔ جیسا کہ اکتوبر 12 کو جو ہے پاکستان کے اندر کیا ہوا تھا، پرویز مشرف جو ہیں انہوں نے نواز شریف کی حکومت گرا کر جو ہے اس کے اوپر قبضہ کر لیا تھا۔ اب جو پرویز مشرف ہیں جنہوں نے فوجی طاقت کو استعمال کر کے اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیا تھا، یہاں سے پہلے یحییٰ خان کی حکومت کی اگزامپل ہے، ضیاء اللہ کی حکومت کی اگزامپل ہے، اور یا جو ہمارے جو فرسٹ چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنہوں نے مارشل لا لگایا تھا، ایوب خان کی اگزامپل دی جا سکتی ہے۔ تو یہ جو لوگ تھے، یہ جب انہوں نے اقتدار کے اوپر قبضہ کیا تو یہ کیا ہو گئے؟ ان کی پوزیشن ہوگی ڈیفیکٹو کی۔ جبکہ اس وقت جن لوگوں کی حکومتیں قائم تھیں، جس طرح نواز شریف کی حکومت قائم تھی، تو نواز شریف کو اس وقت پوزیشن کیا تھی؟ ڈیجورے پوزیشن تھی، اور پرویز مشرف کی ڈیفیکٹو ہو گئی۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو ڈیفیکٹو ہوتا ہے وہ تھوڑے عرصے کے بعد جو ہے کوئی نہ کوئی ایسا ہتھ کنڈا استعمال کرتا ہے کہ وہ اپنی ڈیفیکٹو پوزیشن کو ڈیجورے پوزیشن میں چینج کر لیتا ہے۔ مثلا کیا کرتا ہے کہ وہ کسی عدالتی فیصلے کے ذریعے اپنی پوزیشن کو تحفظ دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جیسے پرویز مشرف کو ہماری سپریم کورٹ نے 3 سال کے لیے حکومت کرنے کی اجازت دے دی تھی، تو گویا جب عدالتوں کا جو احکامات ہوتے ہیں، عدالتوں کے جو حکم ہوتے ہیں، فیصلے ہوتے ہیں، وہ بذات خود قانون کا درجہ رکھتے ہیں، تو جب عدالتیں اس کو تسلیم کر لیتی ہیں تو اس کی ڈیفیکٹو پوزیشن جو ہے وہ ڈیجورے پوزیشن میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس طرح جو ہے بعض اوقات اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ملک میں الیکشن کروا لیتے ہیں اور عوام کی سپورٹ حاصل کر لیتے ہیں، یا ریفرینڈم کے ذریعے سپورٹ حاصل کر لیتے ہیں، تو اس طرح جب ان کو عوامی اعتماد حاصل ہو جاتا ہے تو پھر ان کی
डिफेक्टिव पोजीशन जो है वो डिजोरे पोजीशन में तब्दील हो जाती है। तो नेक्स्ट पॉइंट है जी सॉवरन एंड सॉवरेनिटी। ये टर्म जब आप पढ़ रहे होते हैं, सॉवरेनिटी का चैप्टर पढ़ रहे होते हैं, तो बाद जगह के ऊपर लिखा होता है सॉवरन और बाद जगहों के ऊपर लिखा होता है सॉवरेनिटी। तो ये फ़र्क जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने कहा कि इसको भी आज डिस्कस कर लेते हैं। सॉवरन इज़ वन हु एक्सरसाइजेस पावर। सॉवरन कौन होता है? जो सॉवरेनिटी की ताकत को इस्तेमाल करता है उसको सॉवरन कहते हैं। यानी सॉवरन क्या है? वो शख्स जो रियासत की जो सॉवरेनिटी है उसकी सुप्रीम पावर को वो इस्तेमाल करने वाला जो शख्स होता है उसको सॉवरन कहते हैं। और जो उसकी ताकत होती है जिसको वो इस्तेमाल कर रहा होता है उसको सॉवरेनिटी कहा जाता है। तो सॉवरेनिटी बेसिकली क्या है? सुप्रीम पावर ऑफ द स्टेट। वो जो सुप्रीम पावर ऑफ द स्टेट है जिसको सॉवरेनिटी कहा जाता है, जो उसको इस्तेमाल करेगा वो क्या है? वो सॉवरन कहलाएगा। हम कहते हैं सॉवरन स्टेट। सॉवरन स्टेट यानी जो सुप्रीम पावर की मालिक है और उसको वो इस्तेमाल करती है। द सॉवरन इज़ वन हु एक्सरसाइजेस पावर विदाउट लिमिटेशन। तो उसकी कोई लिमिटेशन नहीं होती, वो उस ताकत का जिस तरह चाहे इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि वो सुप्रीम जो है वो पावर का मालिक होता है। एंड सॉवरेनिटी इज़ एसेंशियली द पावर टू मेक लॉस। और सॉवरेनिटी क्या है? सॉवरेनिटी जो है एक ताकत है जिसको इस्तेमाल करके कवानीन बनाए जाते हैं, कवानीन जो है उसकी इन्फोर्समेंट की जाती है और जस्टिस जो है वो मुहैया किया जाता है। आइए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है किचन कैबिनेट। आई थिंक दिस इज़ द लास्ट हेडलाइन। किचन कैबिनेट क्या होती है? किचन कैबिनेट का तलब भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ है, लेकिन ये जो टर्म है ये अमेरिकन सिस्टम के अंदर भी इस्तेमाल होती है, लेकिन ज़्यादातर जो है ये ब्रिटिश सिस्टम के अंदर इस्तेमाल होती है। किचन कैबिनेट क्या है? आल्सो नोन एज द इनर कैबिनेट। तो याद रखिएगा कि किचन कैबिनेट इज़ आल्सो नोन इनर कैबिनेट। इसको इनर कैबिनेट भी कहते हैं और किचन कैबिनेट भी कहते हैं। एंड हैज़ ए मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन। और ये कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म है, ये इसका बाकायदा तौर पे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है इसको मेंशन किया जाता है। इट कंसिस्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर एंड 4 सीनियर मोस्ट कैबिनेट मिनिस्टर्स। तो किचन कैबिनेट है, आप जानते हैं कि कैबिनेट जो होती है उसमें बहुत सारे लोग शामिल होते हैं। कमोबेश पाकिस्तान की कैबिनेट में तो 40 से 50 तक लोग अमूमन शामिल होते हैं। किसी दौर में तो 100 तक होते थे, लेकिन अब इनको इसकी लिमिट जो है वो फिक्स कर दी गई है। तो जो प्राइम मिनिस्टर होता है उसके लिए मुमकिन नहीं होता कि हर छोटी मोटी बात जो है वो तमाम मिनिस्टर के साथ जो है शेयर करे। दूसरा ये होता है कि चूँकि सियासी मामलात होते हैं तो वज़ीर-ए-आज़म जो है उसको तमाम अरकान के ऊपर जो है वो इत्मीनान भी नहीं होता। उसको ये होता है कि अगर मैंने सब लोगों के साथ चीज़ें शेयर कर दी तो ये इनकी लीकेज हो जाएगी और पार्टी के लिए जो है मसैल पैदा होंगे। तो फिर वो क्या करता है कि अपनी पार्टी के जो इंतहाई उसके काबिल एतमाद दोस्त होते हैं, इंतहाई ज़िम्मेदार लोग होते हैं और इंतहाई सीनियर लोग होते हैं और जिनके ऊपर उसको मुकम्मल एतमाद होता है, वो अमूमन फिर उन्हीं के साथ जो है वो मुशावरत करता है। उनके साथ मुशावरत करता है, तमाम चीज़ों को जो है वो तय कर लिया जाता है और उसके बाद फिर कैबिनेट का इजलास बुलाकर जो है चीज़ों को सब लोगों के साथ शेयर कर लिया जाता है। तो वो जो वज़ीर-ए-आज़म और वो जो मखसूस 4 या 5 लोग होते हैं, जो इंतहाई सीनियर लोग होते हैं, ज़िम्मेदार लोग होते हैं, और सबसे अहम बात ये है कि वो वज़ीर-ए-आज़म के इंतहाई रासदार और काबिल एतमाद लोग होते हैं। उन लोगों की यानी काबीना के अंदर जो चंद एक इंतहाई अहम लोग होते हैं, वज़ीर-ए-आज़म के जो करीब लोग होते हैं, उनको किचन कैबिनेट कहा जाता है या इनर कैबिनेट कहा जाता है। इनर कैबिनेट से क्या है? काबीना के अंदर एक और काबीना होती है, तो उसको इनर कैबिनेट कहा जाता है। इट कैन हैव मेंबर्स फ्राम आउटसाइड द कैबिनेट। अब उसमें यह है कि वो आउटसाइड द कैबिनेट भी जो है किसी को उसमें सलाह मशवरा के लिए बुलाया जा सकता है। इट इज़ आल्सो फाउंड इन कंट्रीज़ लाइक सच एज द USA एंड ब्रिटिश। तो बेसिकली तो ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की टर्म है, लेकिन इसकी चूँकि इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है इसलिए अमेरिकन प्रेसिडेंट भी जो है इसको जो है यूज़ करता है और ब्रिटिश सिस्टम के अंदर भी इसका इस्तेमाल जो है किया जाता है। डियर स्टूडेंट, यहाँ पे इस वीडियो का अख्ताम होता है। थैंक्स फॉर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल और प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप हमारी इस रिक्वेस्ट के ऊपर जो है ज़रूर गौर करेंगे और अपने सब्सक्राइब करके जो है हमें शुक्रिया का मौका देंगे।
اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.